अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मैं हूं पाकिस्तान में आपका होस्ट मोहम्मद उमर। नाज़रीन, आज हम आपको पाकिस्तान के चौथे सदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बारे में बताएंगे। उनका यौम पैदाइश, यौम वफ़ात और सियासी ज़िंदगी के हवाले से आइए देखते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो 5 जनवरी 1928 को पैदा हुए। आप पाकिस्तान के चौथे सदर थे। 1970 के इंतखाबात जनरल याह्या खान ने करवाए, मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान के माबैन। इसके नतीजे में 2 बड़ी सियासी जमातें सामने आती हैं। एक तरफ अवामी लीग और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सामने आई, जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बनाई। इसके नतीजे में अवामी लीग ने कामयाबी हासिल कर ली, लेकिन इस सियासी जमात को इतनी ख़ास अहमियत न मिली। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मशरक़ी पाकिस्तान में उनको हुकूमत करने की इजाज़त दे दी। 1971 की जंग जब शुरू हुई तो अफसोसनाक वाक़या रोनुमा हुआ। मशरक़ी पाकिस्तान हमसे जुदा हो गया और बांग्लादेश का क़याम अमल में आया, और इस तरह पाकिस्तान का कुछ हिस्सा इससे अलग हो गया। वहाँ पर अवामी लीग ने अपनी हुकूमत शुरू कर दी और यहाँ पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इक़्तिदार संभाला। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नहायत नाजुक सूरत हाल में मुल्क को संभालने की कोशिश की, और इस वक्त हमारी 93,000 के करीब फ़ौज भारत के कंट्रोल में थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जिस वक्त मनसब संभाला तो इनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज था, क्योंकि इस वक्त वो बहुत बड़े दावे और नारे लगाकर आए थे कि मैं मुल्क के साथ ऐसा करूंगा और वैसा करूंगा। 20 दिसंबर 1971 को इन्होंने इक़्तिदार संभाला, पहले सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर। इस वक्त कोई कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद नहीं था, क्योंकि याह्या खान का मार्शल लॉ लगा हुआ था, तो नतीजे के तौर पर वो अप्रैल 1972 तक मार्शल लॉ ही लगा रहा। इसके बाद हालात को मद्देनज़र रख के गवर्नमेंट को शुरू किया गया। तो जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हल्फ लिया तो उसी वक्त उन्होंने ये ऐलान किया कि मैं बहुत बड़ी मैसिव रिफॉर्म्स लेकर आया हूँ, यानी मैं मुल्क को तब्दील करके रख दूँगा। आपका एक नारा था जो कि आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है, रोटी कपड़ा और मकान। आगे हम जितने भी मंशूर देखें तो वो आगे हमें सोशलिज़म रिफॉर्म्स ही क्यों। इस वक्त अगर हम वर्ल्ड सिनेरियो को देखें तो हमें नज़र आएगा, एक तरफ सरमायादारों की दुनिया थी जो कि अमेरिका से शुरू हुई थी, तो दूसरी तरफ रशिया या चाइना था। जो गरीब लोग हैं इनके फ़ायदे के लिए उन्होंने सोचा कि पाकिस्तान में गरीब ज़्यादा हैं, अगर इनको ऊपर लाना है तो इसके लिए सोशलिज़म का स्ट्रक्चर कॉपी किया जाए, मतलब यहाँ पर लाया जाए, ताकि सरमायादारी निज़ाम को ही आगे प्रमोट किया जाए। इसी वजह से रोटी कपड़ा और मकान का बेसिक स्लोगन उन्होंने आवाम को मुहैया किया कि आप लोगों की ये ज़रूरत है और आप लोगों को ज़रूर मिलेगी। तो उसी के ऊपर आपकी जितनी भी रिफॉर्म्स हैं वो सारी की सारी बेस करती हैं। आइए एक एक करके देखिए कि इनकी क्या रिफॉर्म्स थीं। हालांकि हालात बहुत ही नाजुक थे, जिनमें हमने देखा कि 1972 की शिमला मुआहदा भी हुआ, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया में मुआहदा तय पाया गया, जिसमें वो फ़ौजी वापस लेकर आए। ये टेबल टॉक के ज़रिए पाकिस्तान की बहुत बड़ी जीत थी। इस तरह से बलूचिस्तान ऑपरेशन भी इस वक्त चल रहा था, तो बहुत नाजुक सूरत हाल थी। इसके बावजूद उन्होंने तकरीबन हर सेक्टर के अंदर रिफॉर्म्स की कोशिश की। इसमें हम बात करें सबसे पहले लैंड रिफॉर्म की, तो इसमें यह हुआ कि भुट्टो साहब सरमायादारी निज़ाम के ख़िलाफ़ आए थे और गरीब आवाम के लिए आए थे। तो इसलिए सबसे अहम ये था कि जो बड़े बड़े वडेरे और अमीर लोग हैं इनको कंट्रोल किया जाए। तो उन्होंने आते ही ब्यूरोक्रेसी के 313 लोग फारिग कर दिए, क्योंकि इस टाइम ये पहली दफ़ा हुआ कि इतने बड़े लोगों को फारिग कर दिया गया। सिर्फ इसके लिए ये लोग अपनी मनमानी करते थे और सारे के सारे स्केल 22 पर बराबर कर दिए गए। तो इसमें उन्होंने लैंड रिफॉर्म्स की, तो इसमें जितने भी तगड़े ज़मींदार लोग थे उनसे ज़मीनें लेकर उनकी हद मुकर्रर कर दी गई, यानी नहरी और बारिश के पानी से सैराब होने वाली ज़मीनों की हद मुकर्रर कर दी गई। 150 एकड़ और 300 एकड़ की गई कि इससे बड़ी और कोई रख नहीं सकता। इसके अलावा इनका बहुत ज़्यादा कंट्रोल था कि मैं ज़मीन के ऊपर जो अपने छोटे लोग काम करने वाले हैं, जिनके साथ ये लोग जुल्म करते हैं, इनके लिए रिफॉर्म्स लाएं, यानी इनके ऊपर ज़मीनें तकसीम की गईं। बाकी जितनी भी बाकी ज़मीनें थीं इनको दी गई और कहा गया कि वो काम करें। इनके लिए अलग से राइट्स रखे गए ताहम उन पर जुल्म ना हो।
اس سب سے آگے بڑھیں تو اسی لینڈ ریفارم کے اندر دوسری ایگریکلچر ریفارم دیکھیں تو اس کے اندر بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا کہ کسانوں کو ان کو فری قرضہ دیا جائے، ان کو کھاد دی جائے، حکومت کی طرف سے شامل کر کے ان کے لیے سہولیات پیدا کی جائیں، انہیں ٹریکٹرز دیے گئے اور بھی بہت سی سہولیات دی گئیں، ان کے لیے امدادی پالیسی لائی گئی، یعنی حکومت خود ہی ان کو پیسے دے کر ان سے چیزیں خریدے، نہ کہ وہ بڑی بڑی انڈسٹریز خریدیں اور ان کو کم پیسے دیں، یعنی کہ کسانوں کو بہت زیادہ سہولیات دی گئیں کیونکہ ان کا منشور ہی غریبوں کے لیے تھا، تو غریبوں میں کسانوں کو اوپر لانا ان کے لیے بہت زیادہ ضروری تھا۔ اور اگر ہم دوسری ریفارمز کی بات کریں تو اس میں لیبر ریفارمز آتی ہیں۔ اب کیونکہ ہم بات کر چکے ہیں جو سوشلزم کا سسٹم ہے وہی تھیوری آف لیبر کے اوپر ہے، یعنی کارل مارکس کی جو تھیوری ہے کہ مزدور ہی سب کچھ کرتا ہے تو مزدور کو ہی سب سے زیادہ کمانا چاہیے، تو اس میں جب بھٹو صاحب لیبر ریفارمز لے کر آئے تو وہ سب سے زیادہ اہم تھی کیونکہ سب کچھ انہی کے لیے ہو رہا تھا، تو ان میں مزدور کو پہلی بار ان کا حق دیا گیا، ان کو مان لیا گیا، ان کو بتایا گیا کہ آپ ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ اسلام آباد کے اندر ایک بہت بڑی کانفرنس بلائی گئی جس میں ٹریڈ یونین کو بلایا گیا، ٹریڈ یونین کو بحال کیا گیا، ان کو بتایا گیا کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں، ان کو بہت زیادہ فیسیلیٹیز دی گئیں کہ ان کے بچوں کو فری ایجوکیشن دی گئی، ان کو بونس دیا گیا، ان کو اوور ٹائم کی سہولت دی گئی، ان کی ٹائمنگ کم کر دی گئی، یعنی اگر کوئی مزدور کام کرنے کے دوران کوئی حادثہ پیش آ گیا تو اس کی پینشن بیوہ کو دی جائے گی، تو ان کا بچہ نوکری کے اہل ہوگا۔ اس طرح مزدور کو بہت زیادہ ریفارمز دی گئیں اور گورنمنٹ پہلی بار خود شامل ہوئی، یہ ایک بہت بڑی جیت تھی بھٹو صاحب کی۔ اور تیسری ریفارم انڈسٹریل کی تھی جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ نیشنلائزیشن کی پالیسی ہے جو اس کو اڈاپٹ کیا گیا۔ اب اس کی پالیسی کیا ہے کہ جتنے بھی پرائیویٹ سیکٹر کے بڑے بڑے ادارے ہیں ان کو قومی تحویل میں لے لیا گیا، تو ذوالفقار علی بھٹو نے یہ کہا کہ جو بڑے بڑے سرمایہ دار لوگ ہیں یہ عوام کا خون چوس رہے ہیں، تو ایسا کیا جائے کیوں نہ ان کی چیزیں ہی واپس لے لی جائیں، یعنی جس بیس کے اوپر جس کمپنی جس فیکٹری کے اوپر یہ مالک بنے بیٹھے ہیں اور عوام کو چوس رہے ہیں تو انہیں واپس لے لی جائے۔ تو انہوں نے یہ کیا کہ بڑے بڑے 20 کارخانے پہلی بار اور 11 بڑے کارخانے مزید دوسرے حصے میں تحویل میں لے لیے گئے، یعنی حکومت نے اپنے کنٹرول میں کر لی۔ آپ نے پاکستان میں بسنے والے غریب افراد کے لیے اہم کردار ادا کیا، پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے اچھا کردار نبھایا۔ آپ پاکستان کے چوتھے صدر تھے، آپ کو لوگ آج بھی اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہیں۔ آپ 14 اپریل 1979 کو وفات پا گئے۔